अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। काजी फायज़ ईसा का सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के तौर पर आज पहला दिन है और पहला दिन ही भारी पड़ चुका है। जजेस के अंदर तकसीम, जजेस के अंदर फड्डे, लड़ाइयाँ आज खुलकर टीवी पर पाकिस्तान की आवाम ने देख ली हैं। 24-25 करोड़ आवाम को नहीं पता कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर समाअत कैसे होती है, क्या होता है, क्या नहीं होता। लोग नहीं जानते कि प्रोसीडिंग्स कैसे होती हैं, चाहे वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो। कितने ही पाकिस्तानी हैं जिनको ये नहीं पता कि कैसे जजेस समाअत करते हैं, कैसे वकला आते हैं, क्या वहाँ पर गुफ्तगू होती है और किस तरह से फैसले दिए जाते हैं। दुनिया के बहुत सारे मुल्कों के अंदर लाइव समाअत होती है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर ये लाइव समाअत का ट्रेंड नहीं था। चलें, देर आयत दुरुस्त आयत, ये पाकिस्तान के अंदर एक सिलसिला शुरू हुआ है। क्या ही अच्छा होता कि ये समाअत उर्दू ज़ुबान में होती, ताकि मेरे जैसे जो नालायक लोग हैं वो भी समझ पाते कि असल में ख्वाजा तारिक रहीम या ये 15 जजेस जो फुल कोर्ट आज समाअत कर रहे हैं, ये कह क्या रहे हैं, आखिर ये कौन से मुद्दे पर बात कर रहे हैं। हाँ, इनकी लड़ाई की तो समझ आई होगी और एक दूसरे को टोकने की भी समझ आई होगी कि ये क्या हो रहा है। चलें, अंग्रेज़ी की किसी को समझ नहीं आती तो इतनी तो समझ आई होगी। पहले हम देखते हैं कौमी असम्बली के बारे में खबरें आती थी कि कौमी असम्बली का इजलास मछली बाज़ार बन गया, सिंध असम्बली का इजलास बकरा मंडी बन गया, कापियाँ फाड़ दी गईं, किताबें चल गईं, जूते चल गए, स्पीकर डाइस का घिराव कर लिया गया। ये वाक़यात हम सुनते थे, लेकिन आज हैरान कुन तौर पे सुप्रीम कोर्ट से भी बड़े कोई अच्छे विजुअल्स सामने नहीं आ रहे। समाअत जारी है। सबसे पहले तो आज पहला दिन था, गार्ड ऑफ ऑनर लेने से इनकार किया काजी फायज़ ईसा ने। फिर वो आए, 9:30 बजे का वक्त था समाअत का। समाअत 11:45 बजे शुरू हुई, कैमरे लग रहे थे, फुल कोर्ट मीटिंग हो रही थी। वो मीटिंग ख़त्म हुई, फिर समाअत का आगाज़ हुआ। बराह रास्त इस समाअत को टेलीविज़न पर कास्ट किया गया। पहले पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर ख्वाजा तारिक रहीम, सबसे पहले तो जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने पूछा कि 9 इसमें दरख्वास्त गुजार हैं, वकला कौन कौन हैं, किधर हैं। सबसे पहले उन्होंने कहा कि काजी के ख्वाजा तारिक रहीम साहब आ जाएं, जो सीनियर तरीन वकील हैं। उन्होंने दलाइल का आगाज़ किया। पिछली समाअत का उन्होंने जिक्र किया तो चीफ जस्टिस ने कहा कि पिछली समाअत को आप छोड़ दें, माजी को भूल जाएं, आप नए तरीके से आगे चलना है। ये काजी फायज़ ईसा की जानिब से कहा गया। इस पर ख्वाजा तारिक रहीम ने कहा कि इसका मतलब है कि माजी को दफन कर दें, माजी है ही नहीं, भूल जाएं, दफन कर दें। इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि दफन ना करें, बस अब आगे नए तरीके से चलना होगा। पिछली समाअत में बहुत सारे जजेस थे, बहुत सारे नहीं थे, यानी 8 जजेस थे, 7 नहीं थे, इसलिए अब दलाइल का दोबारा से आगाज़ होगा। मैं आपको दलाइल की डेप्थ में नहीं लेकर जाना चाहता। बहरहाल 2 बड़ी अहम दलीलें दी गई। एक तो आर्टिकल 191 के तहत जस्टिस आयशा मलिक ने कहा कि आज अगर जो है वो पार्लियामेंट को ये इजाज़त दी जाए कि वो एक अच्छा बिल लेकर आए, जैसा कि जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि पार्लियामेंट का जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल है, इससे जो है वो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो इस पर जस्टिस आयशा मलिक ने कहा कि अगर 191 के तहत पार्लियामेंट की अच्छी इंटरवीन को माना जाए तो कल को फिर बुरी इंटरवीन भी होगी। फिर इसी तरीके से फुल कोर्ट के हवाले से जो है वो जस्टिस मुनीब ने कहा कि अगर फुल कोर्ट आप बनाएंगे तो इसके बाद जो है वो आप दोबारा से जो नज़र सानी अपील है उसका हक कैसे देंगे। तो इस पर दूसरे जज ने, यानी जो काजी ग्रुप का जज है, उन्होंने कहा कि इसमें जो है वो नज़र सानी की दलील ही नहीं होगी। इस पर जस्टिस मुनीब ने कहा कि इसका मतलब ये है कि जिस केस की नज़र सानी आप चाहते हैं कि ना हो और उस केस को फ़ौरन शट एंड बंद कर दिया जाए, तो उसके लिए आप फुल कोर्ट बना देंगे। और अगर किसी केस की नज़र सानी का हक आपने देना है तो उसके लिए आप फुल कोर्ट नहीं बनाएंगे। तो बड़े अच्छे दलाइल जारी हैं। केस असल में यह है कि क्या चीफ जस्टिस अकेला बेंच बनाएगा, अकेला सोमोटो लेगा आइन के मुताबिक जो इख्तियारात चीफ जस्टिस को दिए गए हैं, या जो नए कवानीन बनाए गए हैं, जो नया एक्ट लाया गया है, उसके तहत 3 जजेस की कमेटी होगी, यानी चीफ जस्टिस और उसके बाद 2 सीनियर तरीन 3 जजेस। ये
بینچ بنائیں گے، یہ سوموٹو کے حوالے سے فیصلہ دیں گے، تو خواجہ طارق رحیم نے آئین اور رول کے حوالے دیے کہ پارلیمنٹ سپریم کورٹ کے رول نہیں بنا سکتی، سپریم کورٹ خود اپنے رول بنا سکتی ہے، لہٰذا ایک ادارہ دوسرے ادارے کی حدود میں آ رہا ہے، یہ والا مقدمہ تھا۔ لیکن مختصر یہ کہ خواجہ طارق رحیم 1.5 گھنٹہ روسٹرم پر کھڑے رہے، ٹوٹل گفتگو انہوں نے 6 منٹ کی ہوگی، باقی ساری ججز ایک دوسرے پر گفتگو کرتے رہے، ادھر سے جسٹس منیب یعنی بندیال گروپ اور دوسری جانب سے قاضی گروپ جو ہے وہ آج بڑا واضح نظر آیا۔ لائیو سماعت کے اندر بھی پاکستانیوں نے بڑا واضح دیکھا کہ یہ ہے قاضی گروپ جو اس طرف بیٹھے ہوئے ہیں، جسٹس منیب اختر تھے، جسٹس اعجاز الحسن سے ادھر سے ایک سوال کیا جاتا، ادھر سے اس سوال کے جواب کے طور پر ایک کامنٹ آتا، ایسے لگ رہا تھا جیسے ججز دلائل دے رہے ہیں۔ یہ میں بالکل بھی ایگزیجریٹ نہیں کر رہا، بالکل ایسی ہی صورتحال تھی، ایسے لگ رہا تھا جیسے ایک جج جسٹس منیب اختر نے سوال کیا تو جسٹس اطہر من اللہ نے اس کا جواب دے دیا، ادھر سے جسٹس اعجاز الحسن نے سوال کیا تو ادھر سے یحییٰ آفریدی صاحب آ گئے، ادھر سے جمال خان مندوخیل آ گئے۔ اب اس ساری سچویشن میں خواجہ طارق رحیم پر پتہ نہیں کیا گزری، لیکن قاضی صاحب کے کبھی تیور بدلتے تھے، کبھی کچھ ہوتا تھا کبھی کچھ ہوتا تھا۔ قاضی صاحب بار بار کہہ رہے تھے کہ جو سوال ہو رہے ہیں آپ وہ سوال نوٹ ڈاؤن کر لیں، بعد میں جواب دے دیجئے گا۔ اس کو لے کے ججز نے اتنے سوال کیے، جسٹس عائشہ ملک، جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ، سوال پہ سوال تھا، ایک جج سوال کرے دوسرا سوال بنا کے اس سوال کا جواب دے کے یہ اختیارات سے تجاوز ہے پارلیمنٹ میں یا جوڈیشری کی انڈیپینڈنس پر حملہ ہے۔ بہرحال انف از انف، قاضی صاحب تنگ ہو گئے اور انہوں نے کہا کہ چپ کریں، بس کریں، نہیں لینا چاہتا میں یہ اختیارات، نہیں چاہیے مجھے یہ اختیار۔ آپ یہ چاہتے ہیں کہ کسی کا مقدمہ ہو اور میرا دل نہ ہو، میں 2 سال بھی مقدمہ نہ لگنے دوں، نہیں میں لینا چاہتا اختیارات، مجھے یہ والے اختیارات نہیں چاہیے۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر میرے حق میں فیصلہ آ جاتا ہے کہ نہیں 3 رکنی کمیٹی نہیں فیصلہ کرے گی، اس کا مطلب ہے کہ میں مضبوط ہوں گا، مجھے طاقت ملے گی، میں 1 مین آرمی ہوں، لیکن میں یہ نہیں لینا چاہتا اختیار۔ تو مختصر یہ کہ جو ججز کی آپس کی لڑائی ہے، جو آپس کی تو میں ہے، وہ اتنی کھل کر سامنے آئی، ایسے آپس میں لڑے، ایسے پھڈے پڑے اور قوم نے وہ سب دیکھا جو وہ قومی اسمبلی میں دیکھتے تھے۔ ایک مچھلی بازار بن گیا، آج کی سماعت بھی مچھلی بازار ہی بنی ہوئی تھی۔ اگر کسی جج صاحب کو برا لگے تو اس پر ہم کیا کہہ سکتے ہیں، لیکن مچھلی بازار کا منظر پیش کیا گیا، کوئی پروڈکٹیو گفتگو سامنے نہیں آئی، جج ورسز جج، بس یہی سب کچھ چلتا رہا۔ بہرحال کچھ ناظرین کرام دیگر چیزیں بھی ہیں۔ عمران خان اور پی ٹی آئی کے خلاف مقدمات کرنے والے آئی جی اسلام آباد اکبر ناصر خان، کمشنر اسلام آباد اور اٹک جیل سپرنٹینڈنٹ جیلر کے خلاف آج توہین عدالت کی کارروائی ہوئی۔ بڑا لمبا چوڑا مقدمہ ہوا پرویز الہی کے حوالے سے۔ جسٹس وقاص مرزا نے سماعت کی، انہوں نے پہلے قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے تھے۔ انہوں نے پوچھا کہ کدھر ہے آئی جی، کدھر ہے کمشنر صاحب؟ انہوں نے کہا کہ وہ نہیں آئے، ان کی مصروفیات ہیں اسلام آباد میں۔ اب ان تینوں کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئے ہیں۔ پرویز الہی کو عدالتی حکم کے باوجود پیش نہ کرنے کا یہ معاملہ تھا، عدالت نے آئی جی اسلام آباد کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ لاہور ہائی کورٹ نے چیف الیکشن کمشنر کے بھی اسلام آباد کے بھی وارنٹ گرفتاری جاری کیے۔ پرویز الہی توہین عدالت کیس ڈی آئی جی انویسٹیگیشن اور ڈی آئی آئی آپریشنز لاہور کا جواب بھی مسترد کیا گیا۔ عدالت کا 2 اکتوبر کو توہین عدالت کی فرد جرم عائد کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن لاہور پر توہین عدالت کی فرد جرم عائد کرنے کا یہ فیصلہ ہے۔ اگر آپ کچھ کر نہیں سکتے اور آپ کو قربانی کا بکرا بنایا جا رہا ہے تو بہتر ہے یونیفارم اتار دیں۔ یہ جسٹس مرزا وقاص کی جانب سے آج کہا گیا کہ بہتر ہے آپ وردی اتار دیں، آپ اگر استعمال ہو رہے ہیں تو آپ کو آج وردی اتار دینی چاہیے۔ عدالتی طلبی کے باوجود پیش نہ ہونے پر سپرنٹینڈنٹ اٹک جیل کے بھی وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے۔ تو کپتان کے سارے دشمنوں کے وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے ہیں۔ پھر ناظرین کرام ایک اور آج دبنگ چیز سامنے آئی، آڈیو لیکس کیس میں اہم پیش رفت ہوئی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس بابر ستار نے وزارت داخلہ اور پی ٹی اے کے تحریری جواب کو غیر تسلی بخش قرار دیتے ہوئے
दोबारा जवाब जमा कराने का हुक्म दे दिया है। तसल्ली बख्श जवाब ना दिया तो हसास इदारों को नोटिस करने पर मजबूर होंगे। वफाकी हुकूमत ज़िम्मेदारी का मुजाहरा करे और जो सवालात ऑडियो लीक से मुतालिक पूछे हैं उनका जवाब दे। तो उन्होंने कहा कि हम ISI, MI और IB जितने भी लोग ऑडियो टेप करते हैं उनसे फिर जवाब पूछने की जसारत करेंगे। फिर आज इमरान खान की साइफ़र केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत थी, उस पर मैं पहले ही बात कर चुका हूं कि वो अब जो है वो 27 सितंबर तक जो है वो मुअत्तल किया, उस फैसले को जो है वो डिले किया गया है। जबकि दूसरी जानिब जो है वो जो है आज जो बड़ा दिलचस्प मामला हुआ है, ख़ास तौर पर DIG इस्लामाबाद और IG इस्लामाबाद के वारंट गिरफ्तारी निकलना, और फिर जो TV पर एक अलग ही फड्डा पड़ा है। इस वक्त इम्तियाज़ सिद्दीकी दलाइल दे रहे हैं, लेकिन इम्तियाज़ सिद्दीकी या ख्वाजा तारिक रहीम के दलाइल से ज़्यादा जो जजेस आपस में दलाइल दे रहे हैं, ये बड़ा एक मुनफरिद और यूनिक चीज़ है। आज कौम के सामने ये आई है कि क्या जजेस के कितने वाज़े इख्तलाफात हैं। क्या ये वाज़े इख्तलाफात जो पहले भी थे, जिस वजह से मुल्क का नुकसान हुआ, कौम का नुकसान हुआ, आइन का नुकसान हुआ, इस्टेब्लिशमेंट इससे मजबूत हुई, मुल्क का बेड़ा गर्क हुआ, क्या इसी तरह चलते रहेंगे या 25 करोड़ आवाम के जो बुनियादी हुकूक हैं उनका भी ख्याल किया जाएगा? इलेक्शन जो बुनियादी हक़ है, राइट टू वोट, अपने हुक्मरान सेलेक्ट या इलेक्ट करने का, क्या वो हक़ भी दिया जाएगा? जो जबरी गुमशुदगियाँ हैं उस पर बात होगी, महंगाई पर बात होगी, बिजली के बिलों पर भी बात होगी। जबकि साबिक वज़ीर आज़म जेल के अंदर पड़े हुए हैं, उन पर भी बात होगी, या जजेस सिर्फ आपस में लड़ते रहेंगे? तो ये आज बड़े अफसोसनाक मनाज़र TV पर चले हैं। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।